अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका दोस्त भाई साजिद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ज़रबाब शुजाबादी। मैं उम्मीद करता हूं मेरे तमाम देखने वाले दोस्त सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, पहले जैसा कि आपको पता है कि मैं फ़नी कॉमेडी वीडियो अपने चैनल यूट्यूब पर ज़रबाब शुजाबादी पर अपलोड करता था, लेकिन कुछ लोगों ने, कुछ दोस्तों भाइयों ने मुझे रिक्वेस्ट की है कि मैं आप लोगों के साथ कोई अच्छी कहानियाँ, कोई स्टोरियाँ शेयर करूं। तो आज मैं ऐसी एक स्टोरी लेकर आया हूं आपकी खिदमत में। तो स्टोरी सुनाने से पहले आप सबसे दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों भाइयों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्द अज जल्द मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तमाम दोस्तों तक पहुंच सके। और मेरी एक गुजारिश और भी है आप सबसे कि जो मैं आपके साथ ये कहानी शेयर करने वाला हूं, आपने इस कहानी को, इस स्टोरी को एंड तक सुनना है और कमेंट में लाजमी बताना है कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी। तो चलते हैं जी स्टोरी की जानिब, शुरू करता हूं मैं। दोस्तों, एक बुजुर्ग माँ होती है, उसके 2 बेटे होते हैं। वो अपने बेटों को पाल पोस के बड़ा करती है। एक दिन 2 भाई बैठ के सोचते हैं कि हमारी वालदा ने हमें इस मकाम पर पहुंचा दिया है, अब हमारा कुछ फ़र्ज़ बनता है कि हम अपनी वालदा की मदद करें, अपनी शादियां करें और घर में अपनी बीवियां ले आएं, ताकि हमारी वालदा को जो है ना वो सुख की चैन मिल सके और वो आराम कर सके, क्योंकि वो बुज़ुर्ग हो चुकी होती हैं, बहुत ज़ईफ़ हो चुकी होती हैं। तो उन 2 भाइयों की शादी हो जाती है, घर में 2 बहुएं आ जाती हैं। तो जैसे जैसे दिन गुजरते हैं तो बड़ी बहू कहती है कि रात को जो है ना ये बूढ़ी जो है बर्तन धोने लगती है तो मेरी नींद ख़राब हो जाती है, मुझे नींद नहीं आती, तो ये बर्तन जो है बूढ़ी जो है ये दिन को धोया करे, रात को क्यों धोती है। तो गुस्सा करने लगती है बड़ी बहू। तो वो जो बुजुर्ग माँ थी वो शाम को बर्तन धो के रात को सोया करती थी। सुबह उठती थी जब वो तहज्जुद के लिए, तो पानी गर्म करके सुबह तहज्जुद के लिए उठती थी, पानी गर्म करके नमाज तहज्जुद पढ़ती थी। तो छोटी बहू ने भी कह दिया, जो ये जो बूढ़ी औरत है ये सुबह सुबह जल्दी क्यों उठती है, इसकी वजह से मैं परेशान होती हूँ, मेरी नींद ख़राब हो जाती है, मुझे नींद नहीं आती। अब वो दोनों जो बीवियां होती हैं वो बैठ के अब ये बातें कर रही होती हैं, तो वो दोनों भाई सुन लेते हैं उनकी बात। जब वो उनकी बातें सुनते हैं तो उनको हैरानी भी आती है और गुस्सा भी। तो वो भाई बैठ के सोचते हैं कि अब इस मसले का हल कैसे निकाला जाए। अब हम तो इनको लाए थे घर में इसलिए ताकि हमारी वालदा जो है वो आराम कर सकेगी, लेकिन इनको तो हमारी वालदा का काम करना भी पसंद नहीं। तो बड़ा भाई कहता है, भाई कुछ ऐसा करते हैं, हम ना शाम को बर्तन जो है वो खुद धो दिया करेंगे और सुबह जो है पानी भी अपनी वालदा को खुद ही गर्म करके दे दिया करेंगे। तो निज़ाम जो होता है वो ऐसा होता है कि वो अपने दोनों बेटे जो होते हैं वो अपनी माँ के पास जाते हैं, उसको कहते हैं, माँ आप रात को सो जाया कीजिए, हम बर्तन खुद धो देंगे, आपको ज़रूरत नहीं है, हम लिहाजा बर्तन खुद ही धो दिया। तो वो जो भाई होते हैं वो बर्तन रात को धो के रख देते हैं, सुबह उठते हैं वक्ती तो पानी गर्म करते हैं, पानी गर्म करके खुद भी वज़ू करते हैं, उनकी वालदा भी वज़ू करती है, और जैसे उनकी वालदा तहज्जुद नमाज पढ़ती है वो दोनों भाई भी अपनी वालदा के साथ नमाज पढ़ने लग जाते हैं। कुछ दिन ऐसे ही ये निज़ाम चलता रहता है। अब वो 2 जो बहुएं होती हैं दोनों, वो देखती हैं और सोचती हैं कि हमने जो सोचा था वो वैसा तो नहीं हुआ, हमने तो सोचा था कि ये अपनी माँ को जो है घर से बाहर निकाल देंगे, लेकिन यहाँ तो कुछ अलग ही निज़ाम चल रहा है। अब वो दोनों जो बीवियाँ होती हैं वो अपने शोहरों को बुला के कहती हैं कि ये आप दोनों भाई क्या कर रहे हो। तो कहते हैं, हम क्या कर रहे हैं,
تو وہ آگے سے سوال کرتے ہیں یہی تو ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں کہ آپ کیا کر رہے ہو. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اللہ اللہ کر رہے ہیں, نماز پڑھ رہے ہیں. تو بڑی بہو کہتی ہے کہ تم شام کو برتن کیوں دھوتے ہو, ہمیں اچھا نہیں لگتا. چھوٹی کہتی ہے تم صبح جلدی کیوں اٹھتے ہو, مجھے اچھا نہیں لگتا. تو دونوں بھائی کہتے ہیں کہ ہماری جو والدہ ہے وہ تو ہماری ذمہ داری ہے, ہم نے تو اس کی خدمت کرنی ہے, کیونکہ تمہاری تو یہ فرض ہے نہیں نا. اگر تمہارا فرض بنتا تو تم خود اٹھ کے اس کو پانی گرم کر کے دیتی, اس کے ساتھ نماز تہجد پڑھتی, لیکن تم نے تو ایسا نہیں کیا. اور ہماری جو والدہ ہے یہ ہماری ذمہ داری ہے اور ہم یہ فرض نبھائیں گے. ہم نے آپ کو تو نہیں کہا نا کہ ہماری والدہ کی خدمت داری کرو یا اس کی خدمت کرو, اس کے کام کرو, ہم خود کر لیں گے. تو دیکھیں بھائی, اگر ہماری جگہ کوئی ہوتا آج کے ماحول کے مطابق تو وہ ڈنڈا اٹھا لیتا بیویوں کو مارنے کے لیے. آپ نے کیا کیا ہے. وہ دونوں بھائی جو تھے وہ سمجھدار تھے اور سلجھے ہوئے تھے, انہوں نے غصہ, لڑائی جھگڑا, فساد نہیں کیا. تو وہ بیویاں کہنے لگتی ہیں اپنے شوہروں سے کہ آپ دونوں بھائی کام کرتے ہیں تو ہمیں اچھا نہیں لگتا. اور وہ دو بھائی کہتے ہیں کہ اگر ہماری والدہ کام کرتی ہے تو ہمیں اچھا نہیں لگتا, ہمیں بہت برا لگتا ہے. تمہیں نہیں کام کرنا تو نہ کرو, ہم تو اپنی والدہ کا ضرور کام کریں گے. تو کچھ دن ایسے ہی چلتا رہتا ہے. پھر ان دونوں بہوؤں کو بہت ہی شرمندگی ہوتی ہے. شرمندگی کے ساتھ وہ معافی مانگتی ہیں اور کہتی ہیں کہ ہم غلط تھیں, ہم نے بہت غلط کیا, ہمیں اپنی ساس کی خدمت کرنی چاہیے تھی. تو وہ جو شوہر ہوتے ہیں ان کے, ان کو معاف کر دیتے ہیں اور گھر جو ہوتا ہے وہ ایسے ہی خوش محال ہو جاتا ہے. تو دیکھیں بھائیو, آج کل کے دور میں جو یہ نظام چل رہا ہے نا, اس کو ذرا سائڈ پہ کیجئے. اب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں تو ان کو پیسہ, دولت, یہ سب چیزیں نہیں چاہیے ہوتی. وہ اپنے بچوں کی ایک جھلک دیکھنے کے لیے ترستے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہمارا کوئی بچہ آ کے ہمارے پاس بیٹھے, ہمارے ساتھ آ کے کوئی بات کرے, ہمارا دکھ سکھ شیئر کرے. لیکن آج کل کی اولاد کے پاس اتنا ٹائم ہی نہیں ہے. اور آپ دیکھیں, آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ دیکھیں ساس کو تو کچھ کہہ نہیں رہا, ساری بہوؤں کی برائیاں کر رہا ہے. میں کسی کی برائی نہیں کر رہا. اب رشتے جو ہوتے ہیں نا وہ بڑے تحمل سے نبھانے پڑتے ہیں. اب دوستو, اپنی والدین کی عزت کیا کریں, ماں باپ کے ساتھ پیار سے رہا کریں. ان کو آپ سے کچھ بھی نہیں چاہیے ہوتا, صرف آپ کا تھوڑا سا قیمتی وقت چاہیے ہوتا ہے. اور جو بہویں خاتون ہیں وہ اپنے ساس سسر کی عزت کیا کریں, کیونکہ آج اگر آپ اپنے ساس سسر کی عزت کریں گے تو آپ نے بھی اسی بڑھاپے میں آنا ہے. پھر آپ کے بھی بچے ہوں گے, پھر آپ وہ جوان ہو گئے, آپ نے ان کی شادی کرنی ہے, پھر آپ کی بھی بہویں آئیں گی. وہ یہ جو نظام ہے نا دنیا کا, وہ ایک محاورہ ہے, وہ کہتے ہیں نا کہ جیسی کرنی ویسی بھرنی. تو آپ ثواب کمانا چاہتے ہیں تو پیار سے رہا کریں, اپنے ساس سسر کی عزت کیا کریں. دوستو, اگر میری ویڈیو آپ دوستوں کو اچھی لگی ہو تو لازمی میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا, اور ایسی اچھی کہانیاں دیکھنے کے لیے کمنٹ میں لازمی ہم کو بتائیے گا.